GHQ में तकरीब तकसीम एजाज़ात की तकरीब। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने अफसरान और जवानों में एजाज़ात तकसीम किए। सिपा सलार ने खिताब में कहा, शहदा और गाजी हमारा लाजवाल फ़ख्र हैं। इनकी इज़्ज़त और एहतराम हर पाकिस्तानी के लिए एक मुक़द्दस अमानत है। आज हम जिस अमन और आज़ादी की कदर करते हैं वो इन बहादुर बेटों की लाजवाल कुर्बानियों का नतीजा है। आर्मी चीफ ने शहदा के ख़ानदानों की इस्तकामत को सराहते हुए वतन के लिए इनकी बेमिसाल कुर्बानियों का एतराफ़ किया। जनरल आसिम मुनीर ने दहशत गर्दी के मुतअद्दिद ख़तरात को नाकाम बनाने पर कानून नाफिज करने वाले इदारों की अनथक कोशिशों को भी सराहा। ISPR के मुताबिक पाक फौज के अफसरान और जवानों को सितारा इम्तियाज़ मिलिट्री और तमग़ाए बिसालत से नवाजा गया। तकरीब में आला फौजी हुकाम और अवार्ड हासिल करने वालों के अहले खाना की बड़ी तादाद में शिरकत। शहदा के एजाज़ात उनके अहले खाना ने वसूल किए। वज़ीर आज़म से बरतानिया के पार्लिमानी अंडर सेक्रेटरी बराए मज़ाहिब, कम्युनिटीज़ और आबादकारी लॉर्ड वाजिद खान की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने ओवरसीज़ पाकिस्तानी कन्वेंशन में शिरकत पर उनका शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म का किंग चार्ल्स सोम और बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टार्मर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। तिजारत, सरमायाकारी, तालीम और अवामी तबादलों को मज़ीद मजबूत बनाने पर बातचीत। लॉर्ड वाजिद खान ने वज़ीर आज़म को पाक बरतानिया ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए अपनी काविशों से आगाह किया। अक़वाम आलम दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में बिला ताख़ीर पाकिस्तान का साथ दें। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बरतानिया के वज़ीर बराए फेथ एंड कम्युनिटीज़ लॉर्ड वाजिद खान से गुफ्तगू। मुलाकात में इंसदाद दहशत गर्दी, सिक्योरिटी और क्रॉस बॉर्डर जुराइम की रोकथाम पर तबादला ख्याल। बाहमी दिलचस्पी के दो तरफा अमूर समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर बातचीत। गैर कानूनी तारकीन वतन और अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स के इनखिलाफ पर भी तबादला ख्याल। लॉर्ड वाजिद खान की जाफर एक्सप्रेस हमले की मजम्मत। दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कुर्बानियों का एतराफ़। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी, बरतानवी हाई कमिश्नर जैन मैरियट और सेक्रेटरी दाखिला खुरम आगा की भी मुलाकात में शिरकत। 4 माह में ट्रायल कोर्ट ट्रायल मुकम्मल करे। साजिश के इल्जाम पर किसी को ऐसे जेल न रखें। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी के 9 मई मुकदमात में शेख इम्तियाज और हाफिज फरहत अब्बास की जमानत केस में रिमार्क्स। क्या शेख इम्तियाज की उकसाने की कोई वीडियो मौजूद है? वकील पंजाब हुकूमत जुल्फिकार नकवी ने जवाब दिया, तमाम रिकॉर्ड मौजूद है, वीडियो का फ्रांसिक भी कराया है। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने कहा, ये वीडियो नहीं ऑडियो है। मुल्जिम वॉइस मैचिंग टेस्ट या तफ्तीशी के सामने पेश ना हो तो गिरफ्तार करें। जस्टिस शकील अहमद ने कहा, साजिश, इयानत, ललकारा के लिए ठोस शवाहिद होने चाहिए। सुप्रीम कोर्ट करार दे चुकी कि सिविलियन का फौजी अदालतों में ट्रायल हो सकता है। इसमें कोई दो राय नहीं कि फौजी अदालतों में मुनसिफाना ट्रायल होता है। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस के फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल केस में दलाइल। कहा, फौजी अदालतें कानून के तहत वजूद में आई हैं। फौजी अदालतों में मुकम्मल इंसाफ के लिए ऑफिसर बाकायदा हल्फ लेते हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी आईनी बेंच केस सुन रहा है। पैसे ना भेजने की शेखियां मारने वालों को अपनी औकात पता चल गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। बोले, मार्च में $4 अरब से ज़ायद की तरसीलात रिकॉर्ड हैं। हम पर भी मुश्किल वक्त आए थे लेकिन हम पाकिस्तान से भागे नहीं। शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्क तरक्की की राह पर चल पड़ा। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ कन्वेंशन दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में होने चाहिए। बैरून मुल्क आबाद पाकिस्तानी अपने वतन से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। नवाज शरीफ का हालिया दौरा बरतानिया सेहत से मुतल्लिक है। नून लीग के कारकुनों ने हमेशा जालिमों के खिलाफ कलमा हक बुलंद किया। कारकुन हमारा कीमती असासा हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का इस्लामाबाद में मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स और ओहदेदारान से खिताब। कहा, गुज़श्ता दौरे फस्तायत का था। हम 28 मई वाले हैं, 9 मई वाले नहीं। 9 मई वालों ने अपने मुल्क की ही इमलाक को नुकसान पहुँचाया। शहदा के मुजस्सिमों की बेहुरमती की। जहाँ तामीर व तरक्की का निशान नजर आएगा, नवाज शरीफ की मोहर मिलेगी। उमरकोट के हल्का NA 213 में ज़िमनी इलेक्शन के लिए पोलिंग जारी। इंतखाबी दंगल में 18 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। साबिक रुकन कौमी असम्बली नवाब यूसुफ तालपुर मरहूम की अहलिया सबा तालपुर और लाल मालही में कांटे का मुकाबला।
498 پولنگ اسٹیشنز میں سے 91 انتہائی حساس، سخت سیکیورٹی انتظامات، سی سی ٹی وی کیمروں سے نگرانی۔ پیپلز پارٹی کے ایم این اے یوسف تالپور کے انتقال سے نشست خالی ہوئی۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم، چند مقامات پر بارش کا امکان۔ گلگت بلتستان، کشمیر، مری، گلیات اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بادل برسیں گے۔ چترال، دیر، سوات، شانگلہ، بٹگرام اور کرم کے بعض مقامات پر بارش متوقع۔ بلوچستان کے اضلاع یوب، موسیٰ خیل اور بارکھان میں بھی آندھی کے ساتھ بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سندھ کے بیشتر اضلاع گرمی کے زیر اثر رہیں گے۔ کراچی میں آئندہ ہفتے شدید گرمی کا الرٹ، پارہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے اوپر جانے کا امکان۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مثبت رجحان، 100 انڈیکس میں 941 پوائنٹس کا اضافہ، 1,16,961 کی سطح پر ٹریڈنگ۔ انٹر بینک میں ڈالر 6 پیسے سستا، 280 روپے 40 پیسے میں فروخت۔ لاہور کی سڑکوں پر بائیکرز کے لیے علیحدہ لین بنانے کے خاطر خواہ نتائج نہ ملے۔ موٹر سائیکل سوار بائیکرز کی خصوصی لین استعمال کرنے سے گریزاں، مصروف ترین سڑک 3 رویہ سے 2 رویہ رہ جانے سے ٹریفک کی روانی متاثر۔ بارش کے بعد بائیکرز لین کا رنگ اڑنے کے بعد تاحال پینٹ بھی نہ کرایا جا سکا۔ تین ماہ میں وہ کام کر چکے ہیں جو کچھ لوگ 8 سال میں نہیں کر سکتے۔ اپنی انتظامیہ میں قابل اور بہترین لوگوں کا انتخاب کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا وائٹ ہاؤس میں ایسٹر ڈنر کی تقریب سے خطاب، کہا امریکہ کے سنہرے دور کا آغاز 5 نومبر سے ہوا، اس دن کو تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ حالیہ اقتدار کے پہلے 3 ماہ امریکہ کی تاریخ کا بہترین دور ہے۔ ٹرمپ کا ایران کے خلاف فوجی کارروائی کے بجائے مذاکرات کا فیصلہ، امریکہ نے مئی میں ایرانی جوہری تنصیبات پر اسرائیلی حملے کا منصوبہ روک دیا۔ چینی صدر شی جن پنگ کا ایشیائی ممالک پر عالمی کشیدگی کے خلاف مزاحمت پر زور۔ ملائیشین وزیر اعظم انور ابراہیم کا چینی صدر کے اعزاز میں عشائیہ۔ صدر شی جن پنگ نے کہا عالمی نظام کی بہتری کے لیے یک طرفہ اقدامات کے خلاف متحد ہونا پڑے گا۔ بین الاقوامی سطح پر تجارت اور اکنامک گلوبلائزیشن کا نظام ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ چینی صدر نے ملائیشیا سے پہلے ویتنام اور کمبوڈیا کا بھی دورہ کیا تھا۔ ٹرمپ کا ہارورڈ یونیورسٹی کا ٹیکس استثناء ختم کرنے کا حکم۔ امریکی صدر نے انٹرنل ریونیو سروس کو عمل درآمد کے لیے احکامات جاری کر دیے۔ ہارورڈ یونیورسٹی کی $2 ارب سے زائد وفاقی گرانٹ پہلے کی منجمد کی جا چکی ہے۔ ہارورڈ یونیورسٹی نے انتظامی امور میں ٹرمپ انتظامیہ کی مداخلت مسترد کر دی۔ امریکی حکومت کا محکمہ صحت کے لیے مختص بجٹ میں $40 ارب کمی کا بھی فیصلہ۔ وفاقی جج کا ٹرمپ انتظامیہ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا اشارہ، تارکین وطن کی جبری ملک بدری پر عدالت کے سخت ریمارک۔ واشنگٹن کے فیڈرل جج جیمز بوئسبرگ نے کہا ٹرمپ انتظامیہ نے عدالتی حکم کی جان بوجھ کر خلاف ورزی کی۔ عدالت نے وینزویلا کے تارکین وطن کو ایل سیلواڈور بھیجنے کا عمل روکنے کا حکم دیا تھا۔ وائٹ ہاؤس نے ان افراد کی بے دخلی کے لیے پرانے جنگی قانون کا سہارا لیا۔ اس معاملے میں ٹرمپ انتظامیہ کے خلاف توہین عدالت کا مقدمہ چلانے کے لیے معقول جواز موجود ہے۔ لاہور میں بابا گرو نانک انٹرنیشنل کبڈی کپ جاری، آج پاکستان ایگلز کلب کا مقابلہ بھارتی اور ایرانی کلب سے ہوگا۔ افتتاحی میچ میں بھارتی ایس جی پی سی ٹائیگرز نے لائنز آف تبریز ایران کو شکست دی۔